सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको 5 ऐसी औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में हज़रत बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया है कि इन 5 औरतों से अल्लाह बहुत प्यार करता है। यानी कि इस वीडियो में हम आपको हज़रत बीबी फातिमा के हवाले से नेक और अच्छी औरत की 5 ऐसी निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में फरमाया गया है कि इन 5 औरतों से अल्लाह बहुत प्यार करता है। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। एक मरतबा हज़रत बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कुछ औरतों को दीन की बातें सिखा रही थी कि इतने में एक औरत निहायती अदब के साथ में अर्ज करने लगी, या बिनते रसूल अल्लाह, एक अच्छे अखलाक वाली औरत के अंदर कौन कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं, यानी कि ऐसी कौन सी औरतें हैं जिनसे अल्लाह बहुत प्यार करता है। बस इतना सुनते ही हज़रत बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ए औरत, एक अच्छे अखलाक वाली औरत के अंदर ये 5 निशानियाँ पाई जाती हैं। ए औरत, याद रखना, जिस औरत के अंदर यह 5 निशानियाँ पाई जाएं तो समझ लेना कि अल्लाह ताला ऐसी औरतों से बहुत प्यार करता है। यानी कि ऐसी औरत ही बहुत ही अच्छे अखलाक वाली औरत होती है। और यही नहीं, जिसके अंदर यह निशानियाँ मौजूद हो तो यकीन कर लेना कि ऐसी औरतें ही इस्लाम की मुकद्दस शहजादियाँ हैं। इन्हीं बातों को देखते हुए हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया है कि शादी करने से पहले ऐसी औरत की तलाश करो जिस औरत के अंदर हज़रत बीबी फातिमा की बताई हुई 5 निशानियाँ मौजूद हों। नंबर 1, सदका खैरात करने वाली औरत। दोस्तों, हज़रत बीबी फातिमा ने फरमाया है कि पहली अच्छी औरत तो वो है कि जो हर वक्त अपने हाथों को गरीबों के लिए, बेसहारा लोगों के लिए खुला रखती है, यानी कि सखावत करती है, सदका देने में देर नहीं करती है। ये औरत, याद रखना, सदका बलाओं और आफतों को टाल देता है और बड़ी से बड़ी मुसीबतों को भी दूर कर देता है। इसका मतलब यह है कि ऐसी औरत को इस्लाम में बहुत ही अच्छी औरत माना गया है जो गरीबों की मदद करती है, अपने सखावत वाले हाथ हर वक्त ज़रूरतमंदों के लिए खोल कर रखती है। हज़रत बीबी फातिमा ने फरमाया कि एक मरतबा एक औरत अपने कपड़े धो रही थी। उसका एक बेटा भी उसके करीब में खेल रहा था कि तभी वहाँ पर एक फ़कीर आया जो बहुत ही ज़्यादा भूखा था। उसने कहा, ए औरत, मैं भूखा हूँ, अल्लाह के नाम पर कुछ खाने को दे दो। तो उस औरत के पास में सिर्फ एक ही रोटी थी। उसने उस एक रोटी में से आधी रोटी उस फकीर को दे दी, यानी कि उसने आधी रोटी अल्लाह के नाम पर सदका कर दी। रोटी लेकर वो फकीर उस औरत को दुआई देता हुआ वहाँ से चला गया। थोड़ी देर के बाद में वहाँ पर एक खूंखार भेड़िया आ गया। उसने उस औरत के बच्चे को उठाया और वहाँ से दौड़ गया। यह देखकर वो औरत अपने कपड़ों को भूल गई और चीखती चिल्लाती हुई उस भेड़िए के पीछे दौड़ पड़ी कि मेरे बच्चे को भेड़िया उठा कर ले गया है, कोई मेरे बच्चों को बचा लो। तभी वहां पर अचानक से एक शख्स नमूदार हुआ और उसने उस भेड़िए को पकड़कर जमीन पर दे मारा। वो भेड़िया वहीं पर मर गया। उसने फिर उस बच्चे को उठाया और ले जाकर उसकी माँ के हवाले कर दिया। यह देखकर वो औरत बहुत खुश हुई और कहने लगी, ए अल्लाह के नेक बंदे, तेरा बहुत एहसान है मुझ पर, तूने आज मेरे बच्चे की जान बचाई है। यह सुनकर उस शख्स ने कहा, ए औरत, मैं कोई इंसान नहीं हूँ, मैं तो अल्लाह का फरिश्ता हूँ। तूने जो उस फकीर को आधी रोटी सदके में दी थी, उसी आधी रोटी के सदके ने तेरे इस बच्चे की जान बचाई है। इसके बाद हज़रत बीबी फातिमा ने फरमाया, ए औरत, देखा आपने सदका किस तरह से जान बचाता है। इसी वजह से ऐसी औरत से अल्लाह बहुत प्यार करता है। ऐसी औरत को इस्लाम में बहुत ही अच्छी औरत माना गया है जो सदका देने में देर नहीं करती है। नंबर 2, पर्दा करने वाली औरत। दोस्तों, हज़रत बीवी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि अच्छी औरत की दूसरी निशानी यह है कि जो औरत इस दुनिया में पर्दे का एहतमाम करती है, यानी कि बापर्दा रहती है, ऐसी औरत ही इस्लाम की शहजादी होती है और ऐसी औरत से ही अल्लाह प्यार करता है। ए औरत, मैंने अपने बाबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ऐसी औरत को पसंद नहीं फरमाता है जो इस दुनिया में बेपर्दा होकर घूमती फिरती है। याद रखना, जन्नत में हर कोई अल्लाह का दीदार करने का ख्वाहिशमंद होगा, मगर जो औरत इस दुनिया में पर्दे की हालत में रही होगी तो ऐसी औरत के दीदार के लिए अल्लाह ताला खुद ख्वाहिशमंद होगा। दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजी हुई थी। सहाबाए किराम बैठे हुए थे। इतने में अल्लाह के प्यारे नबी ने हमसे एक सवाल किया। आपने पूछा कि बताओ, एक औरत के लिए इस दुनिया में सबसे बेहतर और सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है। हज़रत अली फरमाते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी के इस सवाल का जवाब हम में से कोई भी ना दे सका। इस तरह से उस रोज़ वो मजलिस ऐसे ही बर्खास्त हो गई।
اس کے بعد جب میں اپنے گھر گیا تو اللہ کے پیارے نبی کا یہی سوال میں نے حضرت فاطمہ کے سامنے دہرا دیا۔ میں نے حضرت فاطمہ سے پوچھا، اے فاطمہ، ایک عورت کے لیے اس دنیا میں سب سے بہتر اور سب سے ضروری چیز کیا ہے؟ تو یہ سن کر حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا، اے میرے شوہر، ایک عورت کے لیے اس دنیا میں سب سے بہتر اور سب سے ضروری چیز ہے پردہ۔ دوستو، حضرت علی فرماتے ہیں کہ اتنا پیارا جواب سن کر میں بہت خوش ہوا اور پھر دوسرے روز اللہ کے پیارے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس جواب کو دہرا دیا۔ جواب سن کر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، اے علی، جواب تو بالکل درست ہے، لیکن یہ تو بتاؤ کہ یہ جواب آپ کو بتایا کس نے ہے؟ تو اس پر حضرت علی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فاطمہ نے بتایا ہے۔ تو یہ سن کر اللہ کے نبی مسکرا دیے اور پھر آپ نے فرمایا کہ آخر وہ بھی تو میری لگتے جگر ہے۔ تو اس حدیث پاک سے معلوم چلتا ہے کہ ایک عورت کے لیے دنیا میں سب سے ضروری اور سب سے بہتر چیز پردہ ہے، اس لیے ہر عورت کو پردے کا اہتمام ضرور کرنا چاہیے۔ نمبر 3، شوہر کی فرما بردار بیوی۔ دوستو، حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا کہ اچھی عورت کی تیسری نشانی یہ ہے کہ جو شوہر کی فرما برداری کرتی ہے، یعنی کہ جو عورت اپنے شوہر کی فرما برداری کرتی ہے، اپنے شوہر کا کہنا مانتی ہے، ایسی عورت ہی اسلام کی مقدس آزادی ہوتی ہے اور ایسی عورت سے ہی اللہ پیار کرتا ہے۔ حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا، اے عورت، یاد رکھنا، میں نے اپنے بابا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو عورت اپنے شوہر کی فرما برداری اور خدمت گزاری کو اپنا فرض سمجھتی ہے، خود تکلیف اٹھا کر بھی اپنے شوہر کو آرام پہنچانے کی کوشش کرتی ہے، اپنے شوہر کی حقوق ادا کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں کرتی ہے، بدقسمت ہے وہ عورت جو اپنے شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کے بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک اچھی عورت وہ ہے جو اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کی تعریف بیان کرتی ہے۔ اچھی عورت وہ ہے جو ہر وقت شوہر سے معذرت کرنے کی طلبگار رہتی ہے، اگر کبھی اس سے کوئی غلطی ہو بھی جائے تو وہ فوراً ہی اپنے شوہر سے معافی مانگ لیتی ہے۔ اچھی عورت وہ ہے جو اپنے شوہر کو رخصت کرتے وقت ڈھیروں دعائیں اور تمناؤں کے ساتھ میں رخصت کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جو عورت اپنے مال، سامان اور اپنی ذات کو اپنے شوہر کی امانت سمجھتے ہوئے ہر چیز کی حفاظت اور نگہبانی کرتی ہے، غیر محرم کی طرف اپنی آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتی ہے اور نہ ہی کسی غیر محرم کی نظر اپنے اوپر پڑنے دیتی ہے، تو یاد رکھنا، ایسی عورت کو اللہ بہت پسند فرماتا ہے، ایسی عورت سے اللہ بہت پیار کرتا ہے اور ایسی عورت ہی اسلام کی مقدس آزادیاں ہوتی ہیں۔ نمبر 4، عیب چھپانے والی عورت۔ دوستو، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ ایسی عورت بھی بہت ہی اچھی عورت ہوتی ہے جو دوسروں کے عیبوں کو چھپاتی ہے اور خاص کر کے اپنے شوہر کے عیب کو چھپاتی ہے، مگر آج کل تو دیکھنے میں آتا ہے کہ زیادہ تر عورتیں اپنے گریبان میں تو جھانک کر نہیں دیکھتی ہیں اور دوسری عورتوں کے عیبوں کو نکالتی رہتی ہیں، یعنی کہ اس عورت میں وہ نقص ہے، اس عورت کے اندر یہ برائی ہے، اس طرح سے وہ دوسری عورتوں کے عیبوں کو دیکھتی ہیں اور خود کے اندر جھانک کر نہیں دیکھتی ہیں۔ یاد رکھنا، اسلام کی شہزادیوں کو یہ گوارا نہیں کرتا ہے، اس لیے کبھی بھی کسی کی عیب تلاش مت کیا کرو۔ اسلام کی مقدس شہزادیوں والے کام کیا کرو، ادھر کی بات ادھر کرنا، یہاں کی بات وہاں پر لگانا، دو بھائیوں کو آپس میں لڑانا، ان کو آپس میں جدا کر دینا، کیا یہ ایک اچھی عورت کی نشانی ہے؟ ہرگز نہیں۔ اچھی عورت تو وہی ہے جو کسی کے عیبوں کو چھپا کر اس پر پردہ ڈالتی ہے۔ اور نمبر 5، نیک کام کرنے والی عورت۔ دوستو، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ ایک اچھی عورت کی 5ویں نشانی یہ ہے کہ جو عورت نیک اور اچھے کام کرتی ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، اپنے شوہر کی فرما برداری کرتی ہے، ایسی عورت ہی اسلام کی مقدس آزادی ہوتی ہے اور ایسی عورت سے ہی اللہ پیار کرتا ہے۔ اے عورت، جو عورت اس دنیا میں بے حیائی کو عام کرے گی، پھوہڑ اور گندے کام کرے گی، غیبت اور چغل خوری کرے گی، اپنے دین کا مذاق خود ہی بنائے گی، تو یاد رکھنا، ایسی عورت کو اللہ کبھی بھی پسند نہیں فرماتا ہے۔ اس کے علاوہ اے عورت، اللہ ایسی عورت کو بھی کبھی پسند نہیں فرماتا ہے جو عورت اپنے خاندان میں اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے۔ دوستو، اس کے بعد حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، اے عورت، یاد رکھنا، اگر تم بھی اپنے آپ کو اسلام کے مقدس آزادیوں میں شمار کرنا چاہتی ہو تو ان 5 عادتوں کو آج ہی اپنے اندر پیدا کر لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان 5 کام کو کرنے والی عورت کو بہت پسند فرماتا ہے۔ اللہ ایسی عورت کو بہت پیار کرتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا ہمارا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ پسند آیا ہو تو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔